क्या हो अगर इक्वेरियस की तन्हाई कमजोरी नहीं बल्कि इसकी सबसे बड़ी तख्लीकी ताकत हो। क्या हो अगर वो खामोशी जिसे लोग बेहिसी समझते हैं असल में एक गहरा मुशाहिदा हो। क्या हो अगर वो अलगपन जिसे दुनिया जिद या बगावत कहती है आपके काम पहचान और कामयाबी का असल रास्ता हो। इक्वेरियस को लोग अक्सर गलत समझ लेते हैं। कोई कहता है कि ये बहुत ठंडा है, कोई कहता है कि ये दूर रहता है, कोई कहता है कि ये अपनी ही दुनिया में रहता है। लेकिन हकीकत ये है कि एक्वेरियस अक्सर बेहिस नहीं होता। वो बस हर चीज को बहुत गहराई से देख रहा होता है। वो लोगों की बातों के पीछे छुपी सोच पड़ता है। वो निज़ाम की कमजोरी देख लेता है। वो वक्त से पहले आने वाली तब्दीली महसूस कर लेता है। और इस वजह से कभी कभी वो अपने ही माहौल में अजनबी महसूस करता है। इक्वेरियस के अंदर सैटर्न का नज्म भी है और यूरेनस की बिजली जैसी अलग सोच भी। जब ये दोनों ताकतें बेसिमत हो तो इंसान के अंदर तन्हाई, बेचैनी और खामोश बगावत पैदा होती है। लेकिन जब यही ताकतें नज्म में आ जाएं तो इक्वेरियस अपने काम के मैदान में एक ऐसा मकाम बना सकता है जिसे नज़रअंदाज करना आसान नहीं होता। इक्वेरियस की तन्हाई अगर बेसिमत रहे तो बोझ बनती है, मगर जब इसे नज्म मिल जाए तो यही तन्हाई तख्लीकी ताकत बन जाती है। लेकिन इस ताकत को समझने से पहले हमें इक्वेरियस के छुपे हुए साये को समझना होगा। इक्वेरियस का साया क्या है? इक्वेरियस अक्सर लोगों के दरमियान रहकर भी अलग महसूस करता है। ये मसनूई ताल्लुकात, सतही बातों और बेमायनी समाजी असूलों से जल्द थक जाता है। इसे वो गुफ्तगू पसंद नहीं होती जिसमें सच्चाई ना हो। इसे वो माहौल तंग करता है जहाँ लोग सिर्फ दिखावे के लिए एक दूसरे से जुड़े हों। लोग समझते हैं कि इक्वेरियस को फ़र्क नहीं पड़ता, मगर अक्सर ऐसा नहीं होता। इक्वेरियस को फ़र्क पड़ता है, मगर वो अपना दर्द किसी के सामने नहीं खोलता। वो अपने एहसासात को फ़ौरन ज़ाहिर नहीं करता। वो पहले इन्हें देखता है, फिर समझता है, फिर अपने अंदर रख लेता है। यही जगह इसका साया बन जाती है। जब इक्वेरियस अपनी हिफाजत के लिए फासला बनाता है तो वो कभी कभी अच्छे लोगों से भी दूर हो जाता है। वो हर ताल्लुक को परखता है, हर बात को तज्जिया करता है, हर एहसास को समझने की कोशिश करता है। लेकिन कभी कभी वो एहसास को जीने की बजाय सिर्फ सोचता ही रह जाता है। इक्वेरियस का साया ये नहीं कि वो महसूस नहीं करता। इक्वेरियस का डार्क पहलू ये है कि वो अपने एहसासात को इतना सोचता है कि कभी कभी इन्हें दिल से जीने से दूर हो जाता है। यही वो जगह है जहाँ सैटर्न की सख्त मगर ज़रूरी तवानाई इक्वेरियस को संभालती है। सैटर्न नज्म का प्लैनेट है, सब्र का प्लैनेट है, जिम्मेदारी, मामूल और देर पा कामयाबी का प्लैनेट है। सैटर्न इक्वेरियस से कहता है सिर्फ अलग होना काफ़ी नहीं, अपने अलगपन को महारत में बदलो। सिर्फ खामोश रहना काफ़ी नहीं, अपनी खामोशी को काम में बदलो। सिर्फ दुनिया से मुख्तलिफ सोचना काफ़ी नहीं, इस सोच को ऐसा नज्म दो जो दूसरों के लिए भी फ़ायदा बन सके। इक्वेरियस की तन्हाई अक्सर सिर्फ उदासी बन जाए तो वो अंदर से थका देती है। लेकिन अगर वही तन्हाई सीखने, लिखने, तहकीक करने, मंसूबे बनाने और महारत बेहतर करने में लग जाए तो वो पेशा वराना ताकत बन जाती है। यही सैटर्न का सबक है। जो वक्त आप दूसरों से अलग रहकर गुजारते हैं इसे ज़ाया ना करें। इस वक्त को अपनी महारत की बुनियाद बनाएं, कुछ नया सीखें, किसी एक मौजू में गहराई पैदा करें, अपने काम को बेहतर करें, अपनी साख बनाएं। लोगों की मंजूरी के पीछे भागने की बजाय ऐसी काबिलियत बनाएं कि लोग खुद आपकी तरफ आएं। इक्वेरियस के लिए कामयाबी सिर्फ मशहूर होने में नहीं, इक्वेरियस के लिए कामयाबी ये है कि इसका इल्म, इसकी सोच और इसका काम काबिल एतमाद बन जाए। सैटर्न आपकी सर्दी को सख्ती नहीं, वाज़े फैसला बनाने आता है। सैटर्न आपके फासले को तन्हाई नहीं, गहरा काम बनाने आता है। सैटर्न आपसे कहता है अपने अंदर के शोर को तरतीब दो और फिर दुनिया के शोर में अपना मकाम बनाओ। लेकिन इक्वेरियस सिर्फ सैटर्न का निशान नहीं, इसके अंदर यूरेनस की बिजली भी चलती है। यही वो ताकत है जो इक्वेरियस को आम रास्तों से हटाती है।
یورینس اچانک خیال دیتا ہے، نیا راستہ دکھاتا ہے، پرانے نظام سے سوال کرواتا ہے اور انسان کے اندر یہ آواز پیدا کرتا ہے، یہ سب ایسے کیوں ہے؟ اسے بہتر کیوں نہیں بنایا جا سکتا؟ دنیا کو بدلنے کے لیے نیا طریقہ کیوں نہیں آ سکتا؟ ایکویریس کے اندر یہی چنگاری ہوتی ہے، یہ پرانے طریقوں سے جلد بور ہو جاتا ہے، یہ ایسی جگہ خوش نہیں رہتا جہاں صرف حکم ماننا ہو اور سوچنے کی اجازت نہ ہو، یہ وہاں چمکتا ہے جہاں سوال پوچھنے کی جگہ ہو، جہاں نیا خیال قبول کیا جائے، جہاں کسی ٹوٹے ہوئے نظام کو بہتر بنانے کا موقع ہو۔ لیکن یورینس کی یہی چنگاری اکثر بے قابو ہو جائے تو بغاوت بن جاتی ہے۔ انسان صرف مخالفت کے لیے مخالفت کرنے لگتا ہے، ہر چیز کو توڑنا چاہتا ہے مگر کچھ بناتا نہیں۔ ایکویریس کے لیے اصل کام یہ ہے کہ وہ اپنی بغاوت کو اصلاح میں بدلے، اپنی الگ سوچ کو حل میں بدلے، اپنی عجیب آئیڈیاز کو شرمندگی نہیں اپنی پہچان بنائے۔ اگر آپ ایکویریس ہیں تو ممکن ہے آپ کے پاس ایسے خیالات ہوں جو دوسروں کو شروع میں عجیب لگے، مگر یہی خیالات آگے جا کر آپ کی پہچان بن سکتے ہیں۔ آپ تحقیق لکھنے، سیکھنے، ٹیکنالوجی، منصوبہ بندی، حکمت عملی، تخلیقی کام یا لوگوں کو نئے طریقے سے جوڑنے والے کاموں میں آگے بڑھ سکتے ہیں۔ 2026 کی بدلتی ہوئی فضا ایکویریس سے کہہ رہی ہے، اپنی اوریجنلٹی نہ چھپاؤ لیکن اسے بے سمت بھی نہ چھوڑو۔ یورینس ایکویریس کو بجلی دیتا ہے، مگر اگر سیٹرن نہ ہو تو یہ بجلی نظام بنانے کی بجائے نظام جلا سکتی ہے۔ اصل کامیابی تب آتی ہے جب ایکویریس سیٹرن کے نظم اور یورینس کی اوریجنلٹی کو ایک ساتھ استعمال کرنا سیکھ لیتا ہے۔ یہی ایکویریس کا اصل فارمولہ ہے۔ سیٹرن بنیاد دیتا ہے، یورینس نئے خیال دیتا ہے۔ سیٹرن صبر دیتا ہے، یورینس رفتار دیتا ہے۔ سیٹرن کہتا ہے روز کام کرو، یورینس کہتا ہے نیا راستہ سوچو۔ سیٹرن کہتا ہے بنیاد مضبوط کرو، یورینس کہتا ہے مستقبل دیکھو۔ جب ایکویریس ان دونوں کو بیلنس کر لیتا ہے تو اس کا ذہن صرف غیر معمولی نہیں رہتا، قابل اعتماد بھی بن جاتا ہے۔ یہی پیشہ ورانہ کامیابی کی اصل بنیاد ہے۔ ہر خیال پر فوراً کودنا ضروری نہیں اور ہر خیال کو نظر انداز کرنا بھی درست نہیں۔ ایکویریس کو کیلکولیٹڈ رسک سیکھنا ہوگا، یعنی ایسا خطرہ جو سوچ سمجھ کر لیا جائے، ایسا فیصلہ جس میں ویژن بھی ہو اور بنیاد بھی ہو، ایسا قدم جس میں جدت بھی ہو اور ذمہ داری بھی ہو۔ اگر آپ کے پاس کوئی پروجیکٹ ہے تو اسے صرف خیال نہ رہنے دیں، اس کے لیے وقت رکھیں، اس کے مراحل لکھیں، اس کا مقصد صاف کریں، اسے مکمل کرنے کی تاریخ بنائیں اور پھر روز تھوڑا کام کریں۔ ایکویریس کی اصل کامیابی تب شروع ہوتی ہے جب اس کا غیر معمولی ذہن ایک قابل اعتماد نظام بن جاتا ہے، اور جب یہ بیلنس بننے لگتا ہے تو ایکویریس کی سیلف ورتھ بھی باہر کی اپروول سے آزاد ہونے لگتی ہے۔ ایکویریس باہر سے انڈیپینڈنٹ لگتا ہے مگر اندر کہیں نہ کہیں مس انڈرسٹوڈ ہونے کا زخم ہو سکتا ہے۔ کبھی ایسا لگتا ہے کہ لوگ اسے سمجھتے نہیں، کبھی ایسا لگتا ہے کہ اسے فٹ ہونے کے لیے اپنا اصل رنگ چھپانا پڑے گا، کبھی وہ سوچتا ہے کہ اگر وہ زیادہ کھل گیا تو لوگ اس کا غلط فائدہ اٹھائیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ ایکویریس کبھی کبھی خود کو محفوظ رکھنے کے لیے دیوار بنا لیتا ہے، لیکن ہر دیوار حفاظت نہیں دیتی۔ کچھ دیواریں انسان کو موقعوں سے بھی دور کر دیتی ہے۔ جب ایکویریس اپنی شیڈو کو قبول کرتا ہے تو اسے ہر روم میں خود کو پروف کرنے کی ضرورت نہیں رہتی، اس کی موجودگی بدلنے لگتی ہے۔ وہ خاموش بھی ہو تو وزن رکھتا ہے، وہ کم بولے تو بھی لوگ سنتے ہیں، وہ الگ ہو تو بھی بے معنی لگتا ہے۔ یہی انٹلیکچوئل اتھارٹی ہے، یہی اندرونی وقار ہے۔ سیلف ورتھ کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو کسی کی ضرورت نہیں، سیلف ورتھ کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی ویلیو کسی کی اپروول کے بغیر بھی جانتے ہیں۔ جب ایکویریس اپنے شیڈو سے بھاگنا چھوڑ دیتا ہے تو اس کی موجودگی میں ایک ایسا سکون آتا ہے جو لوگوں کو خود متوجہ کر لیتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ایکویریس اس انرجی کو روزمرہ زندگی اور کریئر میں کیسے استعمال کرے۔ پہلا قدم، اپنی تنہائی کو وقت دیں مگر اسے اداسی نہ بننے دیں۔ تنہائی کو سیکھنے، لکھنے، سوچنے اور ڈیپ ورک کے لیے استعمال کریں۔ دوسرا قدم، ایک مہارت پر 90 دن کام کریں، روز تھوڑا،
मगर मुसलसल। इक्वेरियस को मैस्ट्री इंस्पायरेशन से नहीं, रिपीटिशन से मिलेगी। तीसरा कदम, हर आइडिया को प्रोजेक्ट ना बने। एक आइडिया चुने, इसे मुकम्मल करने का निज़ाम बनाए। जो काम आधा छोड़ दिया जाता है वो सेल्फ वर्थ को कमज़ोर करता है। चौथा कदम, लोगों से जुड़ने में ऑनेस्टी रखें। हर ताल्लुक फेक नहीं होता, हर नेटवर्किंग दिखावा नहीं होती। कुछ सही लोग आपके काम के दरवाजे खोल सकते हैं, इसलिए ओवर डिटैचमेंट से बचें। पांचवा कदम, अपने एहसासात लिखें। दिन में 5 मिनट लिखें, आज मैंने क्या महसूस किया, किस चीज़ ने मुझे दूर किया, किस चीज़ ने मुझे इंस्पायर किया। एहसासात को सिर्फ एनालाइज ना करें, इन्हें एक्नॉलेज भी करें। इक्वेरियस के लिए कामयाबी का राज ये नहीं कि वो सब जैसा बन जाए, कामयाबी का राज ये है कि वो अपने अलगपन को काबिल एतमाद बना दे। आखिर में इक्वेरियस के लिए एक आखिरी पैगाम याद रखें, आपका अंधेरा कमज़ोरी नहीं, ये डायरेक्शन मांगने वाली ताकत है। आपकी तन्हाई सज़ा नहीं, ये फोकस बन सकती है। आपकी बगावत मसला नहीं, ये इनोवेशन बन सकती है। सैटर्न से नज़म लें, यूरेनस से ओरिजिनलिटी लें और अपनी हिडन शैडो को शर्मिंदगी नहीं, तख्लीकी फ्यूल बनाएं। दुनिया को एक ऐसे इक्वेरियस की ज़रूरत है जो सिर्फ मुख्तलिफ ना हो बल्कि मुफीद भी हो, जो सिर्फ सवाल ना करे बल्कि हल भी दे, जो सिर्फ फ्यूचर ना देखे बल्कि आज से इसे बनाना शुरू करे। अपनी तन्हाई को दीवार ना बनाए, इसे वो वर्कशॉप बनाए जहां आपका अगला कामयाब विजन तैयार हो। अगर आप इक्वेरियस हैं तो कमेंट्स में लिखें इक्वेरियस और साथ ये भी बताएं आपका सबसे बड़ा चैलेंज क्या है। तन्हाई, ज़्यादा सोच, अधूरे प्रोजेक्ट्स या लोगों से फासला। अगली वीडियो में हम इक्वेरियस के करियर ब्रेक थ्रू और लव पैटर्न्स को मज़ीद गहराई से समझेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और एस्ट्रो साइंस उर्दू को सब्सक्राइब कर लें। ये था एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां सितारे बोलते हैं और आप सुनते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।